अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। परमिएबिलिटी टॉपिक का कंटिन्यू करते हुए आज हम इसको फिनिश करने की कोशिश करेंगे और इसमें हम परवियस रॉक्स और इम्परवियस रॉक्स के बारे में जानेंगे। सो डियर स्टूडेंट्स, हमारे पास हार्ड क्रिस्टलाइन रॉक्स एक कैटेगरी होती है और दूसरी हार्ड रॉक्स कैटेगरी जो होती है वो जो सेडिमेंट से कंसोलिडेट होके फिर लिथिफिकेशन होके बनती है, जैसे सैंड से सैंडस्टोन, ग्रेवल पेबल से कॉन्ग्लोमरेट, देन सैंडस्टोन को मेटामॉर्फोज होके हाई टेम्परेचर पे थर्मल मेटामॉर्फिज्म होके फिर क्वार्ट्जाइट बनती है। तो इन दो टाइप्स ऑफ रॉक्स, इनमें दो डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक्स पाए जाते हैं। एक तो हार्ड क्रिस्टलाइन रॉक्स जिनका जो कूल होके फिर मैग्मा और लावा से क्रिस्टलाइज होके बनते हैं, वहाँ पर इंटरलॉकिंग क्रिस्टल जो स्ट्रक्चर होता है रॉक्स का, तो उनमें ना ही पोरासिटी होती है ना ही परमिएबिलिटी होती है। तो ऐसे रॉक्स को हम इम्परमिएबल रॉक्स कहते हैं। ऑन द अदर हैंड हार्ड रॉक्स, मोस्टली सेडिमेंटरी रॉक्स में से जो हार्ड रॉक्स होती हैं उनमें पोरासिटी होती है लेकिन परमिएबिलिटी नहीं होती है। दैट मीन्स कुछ रॉक्स ऐसी होती हैं जो इम्परमिएबल होती है, पोरासिटी होती है लेकिन उनमें इंटरकनेक्टेड पोर्स नहीं होती है, वाटर कैन नॉट फ्लो थ्रू दोज रॉक्स, उनको हम इम्परमिएबल रॉक्स कहते हैं। जैसे शेल है और लूज अनकंसोलिडेटेड क्ले है, और इसके अपोजिट में जो है सैंड, लूज कंसोलिडेटेड सैंड, पेबल, ग्रेवल या बोल्डर, उसमें पोरासिटी भी होती है। अगर इन सेडिमेंट्स को फिर लिथिफिकेशन हो जाती है, सैंडस्टोन बनता है या कॉन्ग्लोमरेट बनता है, तो उसमें पोरासिटी और परमिएबिलिटी दोनों होता है। अब हम इन हार्ड रॉक्स को परवियस और इम्परवियस कब कहेंगे? तो पहली सूरत में जो हार्ड क्रिस्टलाइन रॉक्स हम लेंगे, अगर वो उनमें वेदरिंग फ्रैक्चरिंग नहीं हुई होगी, जैसे ग्रेनाइट है, बेसाल्ट है, तो वो दोनों नॉन पोरस भी है और इम्परवियस भी होती हैं। सो जस्ट लाइक हियर, ये एक एग्जांपल लेते हैं हमने यहाँ पे एक डायग्राम बनाई है, वो अनफ्रैक्चर्ड क्रिस्टलाइन रॉक है, ग्रेनाइट लीजिए आप, ग्रेनाइट रॉक, ओके, जो कूल मैग्मा कूल और कंसोलिडेट होके फिर बनती है। सो दिस रॉक इज डिवाइड ऑफ एनी फ्रैक्चर, एनी वेदरिंग अनअल्टर्ड फ्रॉम दिस प्रोसेसेस, ना इसमें प्लांट रूट्स वगैरह फिर उनकी वजह से कोई ब्रेकिंग या फिजिकल ब्रेकिंग हुई है, तो ऐसी अनफ्रैक्चर्ड हार्ड रॉक को हम इम्परवियस रॉक कहेंगे। इम्परमिएबल तो होती है ये बाय ओरिजिन, ये नॉन पोरस और इम्परवियल होती है। लेकिन ऐसी ही रॉक को अगर किसी एक्सटर्नल फोर्सेस की वजह से या वेदरिंग की वजह से, किसी और बायोलॉजिकल एक्टिविटीज़ की वजह से फ्रैक्चर्स पड़ जाते हैं, छोटे बड़े जॉइंट्स पड़ जाते हैं, तो इंटरकनेक्टेड फ्रैक्चर्स, जॉइंट्स, फिशर्स इसमें डेवलप हो जाते हैं, तो इस रॉक की जो हाइड्रोलिक प्रॉपर्टी है वो चेंज हो जाती है। ऑल्दो ये नॉन पोरस है, इम्परमिएबल है, लेकिन इसमें अब परवियसनेस आई है। दैट मीन ड्यू टू दिस लार्ज स्केल फ्रैक्चरिंग विद इन दिस हार्ड रॉक्स, इसमें क्या हुआ है, दिस इंटरकनेक्टेड लार्ज स्केल फ्रैक्चर्स, फिशर्स और जॉइंट्स, दे हैव इम्पॉर्टेड हाइड्रोलिक प्रॉपर्टी विद इन द रॉक। तो अब इसमें जो है अगर रेन वाटर वगैरह वो एब्जॉर्ब भी होगा तो इनका पोर्स फ्रैक्चर्स के थ्रू इंटर और वो फ्लो भी इजीली करेगा। तो अब इसमें परवियसनेस डेवलप हुई है, इस ऐसे रॉक को हम परवियस रॉक कहेंगे। सो दैट मीन्स जो नॉन पोरस क्रिस्टलाइन रॉक, ठीक है, जो कि इम्परवियस थी, वो परवियस भी बन सकती है अगर उसमें फ्रैक्चर्स डेवलप हुए होंगे, सेकेंडरी structures develop हुए in the form of crisscross fractures, interconnected fractures. So it can store water as well as water can flow through via these interconnected fractures as well. तो इसमें परवियसनेस आ जाती है, जो इसमें एक एडजेक्टिव प्रॉपर्टी जिसको हम के परवियसनेस और इम्परवियस, ये इसकी सिफत बयान करती है, एडजेक्टिव टर्म है ये। सो ऐसे हार्ड रॉक को हम फिर
impervious نہیں کہتے ہیں بلکہ pervious rock کہتے ہیں, because due to these fractures water can easily conduct within the rock. ایسے راکس میں جو پھر واٹر بیئرنگ فارمیشنز یا ایکویفرز بنتے ہیں ان کو ہم ہارڈ راک ایکویفر کہتے ہیں. جیسے پینسولا میں آپ کرناٹکا, میسور اور باقی ساؤدرن پلیس میں جائیں گے, پینسولر انڈیا میں جائیں گے, وہاں پر ہارڈ راک فریکچر زیادہ پر پائے جاتے ہیں. وہاں لوز گرینولر سیڈمنٹس میں زیادہ جو ہے, خاص کر جہاں پر بھی راک ایکسپوز ہے پلیٹو ایریا, وہاں پر زیادہ تر ہارڈ راک ایکویفرس ہی انہی فریکچرس میں جو ہے, وہ ڈیپ فریکچرس ہیں اور سرفیس میں ویدرنگ بھی ہوئی ہے, تو وہاں پر وہ ہارڈ راک ایکویفرس, ان کو ہم ہارڈ راک ویلز بھی کہتے ہیں جب ہم اس میں پھر ٹیوب ویل یا ہینڈ پمپ ڈرل کرتے ہیں. سو دیٹ مینس پرویس راک اس راک کو ہم کہیں گے وچ الاؤز فری فلو آف واٹر. اوکے, سو دیٹ مینس پرمیس راک آن ون ہینڈ وہ پورس اور پرمیبل بھی ہو سکتی ہے, جیسے سینڈ اسٹون نیچرل بائی اوریجن بائی برتھ بائی اٹس جینیسس بائی اٹس فارمیشن, اس میں پورس بھی رہتی ہیں اور انٹر کنیکٹڈ پورس بھی رہتے ہیں. دیٹ مینس پورس اینڈ پرمیبل لوز سینڈ, اس کو سینڈ اسٹون بنتی ہے. ایک طرف تو پرمیبل راک جو ہے پورس اور پرمیبل بھی ہوگی, دوسری طرف وہ نان پورس اور امپرمیبل بھی ہو سکتی ہے, جیسے یہ گرینائٹ نائس اینڈ دس کوارٹزائٹ اینڈ بسالٹ. اور لیٹرن آئسی راکس میں جو ہے بیکاز آف فریکچرنگ اس میں پرویسنس ڈیولپ ہو جاتی ہے. تو دیٹ مینس اگر وہ نان پورس اور امپریمل بھی ہو لیکن وہ پرویس بھی ہو سکتی ہے. سو امپریویس راکس اس کو ہم کہیں گے. سو دوز راک دیٹ ڈونٹ allow any free flow of water through them. For example, again یہ unfractured granite, gneiss, quartzite, etc. اوکے, یہ نان پورس بھی ہوتے ہیں اور امپرمیبل بھی ہوتے ہیں اگر اس میں کوئی فریکچرنگ ایفیکٹ نہ ہوا ہو, کہ کوئی ویدرنگ نہ ہوا ہو, کوئی روٹ پلانٹس اس میں ڈیولپ نہیں یا کوئی ویجیٹیشن اس پہ گرو نہیں کیا ہو, تو روٹس کی وجہ سے اس میں کریک فریکچرز فزیکل بریکنگ نہیں ہوئی ہو, تو ایسے راک نان پورس ہوگی اور اس میں کوئی فریکچر وغیرہ نہیں ہوگی. دیٹ مینس وہ پرمیبلٹی اور پرویس بھی نہیں اس میں ڈیولپ نہیں ہوا ہوگا, تو ایسے راک کو ہم امپرویس راک کہیں گے. دوسرا اس کا اپوزٹ, ایک امپرویس راک پورس ہو سکتی ہے. اوکے, امپرویس راک دیٹ مینس اس میں بہت سارے پورس ہوں گے, جیسے جب کلے کو کنسالیڈیٹ ہو کے لیتھیفیکیشن ہو کے شیل بنتا ہے تو اس میں پوراسٹی انٹر گرینولر اسپیسز ہوتے ہیں, لیکن اس میں امپرمیبلٹی بھی ہوتی ہے اور وہ اس راک کو ہم امپرویس راک بھی کہہ سکتے ہیں. سو امپرویس راکس which doesn't allow free flow of water through them are said to be impervious. For example, solid unfractured granite, gneiss, quartzite. And impervious rock may be also non-porous. Okay. So on the other hand, this impervious rock may be porous as well, such as shale. So pervious rock, those rocks which allow free flow of water through them, they are said to be pervious. So ایک pervious rock جو ہے وہ پورس اور پرمیبل بھی ہوگی, جیسے سینڈ اسٹون جیسے میں نے آپ کو کہا, اور آن دی ادر ہینڈ اس کے برعکس وہ نان پورس اور امپرمیبل بھی ہوگی, جیسے گرینائٹ, نائس ایٹسٹرا, دیز میٹامورفک اگنیس راکس, لیکن فریکچرنگ کی وجہ سے اس میں پرویسنس آ جاتی ہے. سو دس آل اباؤٹ پرویس امپرویس راکس. اس کے ساتھ پرمیبلٹی جو ٹاپک ہے وہ بھی ختم ہوتا ہے. سو